अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। शानी क्रिएटर यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद। अरबी खान साहिब, तुमको गर्मी लगे तो क्या करते हो? खान, एसी वाले कमरे में चला जाता हूँ। अरबी, अगर और भी ज्यादा गर्मी लगे तो क्या करते हो? खान, तो मैं एसी के आगे खड़ा हो जाता हूँ, किसी को हवा तक नहीं आने देता। अरबी, अगर और ज्यादा गर्मी लगे तो? पठान, तो फिर हम एसी को ऑन कर लेता है। सरदार, यार मैं अपनी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट देना चाहता हूँ, बताओ क्या दूं? दूसरा सरदार, सोने की अंगूठी दे दो। सरदार, कोई बड़ी चीज बता। दूसरा सरदार, ट्रैक्टर का पिछला टायर दे दो। शेख के घर बच्चा पैदा हुआ। बेगम ने कहा, मौलवी को बुला कर लाओ, बच्चे के कान में अजान देनी है। शेख साहब को कलंच पड़ गया कि मौलवी को 100-200 रुपए देना पड़ेंगे। सो उजर तराशा, अजान तो मैं खुद भी दे सकता हूँ। बेगम ने कहा, ठीक है, फिर दो अजान। शेख बच्चे के कान के करीब मुंह ले जाकर जोर से बोला, कुकड़ू कड़ू। आईने के सामने खड़ी बीवी ने शोहर से पूछा, क्या मैं मोटी लगती हूँ? शोहर ने लड़ाई में ना पड़ने का सोचकर मुस्कुराकर कहा, अरे नहीं, बिल्कुल भी नहीं। बीवी खुश होकर बोली, चलो, मुझे उठाकर फ्रिज तक ले जाओ, मुझे आइसक्रीम खानी है। शोहर हालात बेकाबू देखकर बोला, डार्लिंग, तुम यहाँ रुको, मैं फ्रिज उठाकर ले आता हूँ। शादी की तकरीब से एक दिन पहले एक नौजवान पादरी के पास गया, अपने साबका गुनाहों का एतराफ किया और फिर पूछा, अब मेरे गुनाहों की सजा मुझे दूसरी दुनिया में तो नहीं मिलेगी? पादरी ने कहा, नहीं, शादी के बाद इसी दुनिया में मिल जाएगी। एक कंजूस आदमी का लड़का 100 रुपए का नोट निकल गया। उसने बड़ी कोशिश की कि किसी तरह नोट निकल आए, मगर नोट ना निकला। आखिरकार उसके जहन में एक ही हल आया। वो बच्चे को लेकर बैंक गया और बोला, मैनेजर साहब, इसे मेरे अकाउंट में जमा कर लो, इसके पेट में मेरे 100 रुपए हैं। एक पठान दुआ मांग रहा था, या अल्लाह, मुझे 50 लाख रुपए दे दो। एक आदमी पठान के करीब जाकर बैठ गया और कहा, या अल्लाह, मुझे 500 रुपए दे दे। पठान ने फौरन अपनी जेब से 500 निकाला और उसे दे दिया और बोला, तुम जाओ, हमारा रेट खराब ना करो। एक बार एक पठान से किसी ने पूछा, आपकी उम्र क्या है? पठान बोला, 20 साल। 10 साल बाद फिर उसने उम्र के बारे में पूछा। पठान ने फिर वही 20 साल बताई। इस पर वो आदमी बोला, खान साहिब, 10 साल पहले भी आप 20 साल के थे और आज भी। पठान ने कहा, हाँ, पठान की एक ही जबान होती है। आयशा रंग गोरा करने वाली क्रीम ले आई। एक हफ्ते बाद शादी पर गई। वहां एक औरत ने कहा, ये क्या शुरू किया है जो इतनी सफेद और खूबसूरत लग रही हो? आयशा बोली, 5 वक्त की नमाज पढ़ती हूँ, इसलिए चेहरे पर नूर नजर आ रहा है। साथ बैठी औरत ने कहा, नवाफल भी शुरू कर दो ताकि गर्दन भी सफेद हो जाए। किसी गांव में एक भेड़िया घुस आया। सारे गांव में भगदड़ मच गई। एक बहुत मोटी औरत अपने खावन से बोली, हम भी भाग जाएं, कहीं भेड़िया उठाकर ना ले जाए। शोर ने कहा, तुम घबराओ नहीं, वो भेड़िया है, क्रेन नहीं। दो लड़कियां ट्रेन में सफर कर रही थी। एक बोली, मैं ऐसे फौजी से शादी करूंगी जिसकी तनख्वाह कम से कम 2 लाख रुपए हो। दूसरी बोली, अगर 2 लाख वाला ना मिला तो? वो बोली, तो 1 लाख वाले से कर लूंगी। दूसरी बोली, अगर वो भी ना मिला तो? दूसरी लड़की बोली, 70,000 वाले से कर लूंगी। दूसरी बोली, वो भी ना मिला तो? फिर बोली, 50,000 वाला भी चल जाएगा। ऊपर एक फौजी लेटा हुआ था। बोला, अगर बात 35,000 तक आ जाए तो मुझे जगा देना। अगर औरतों की चलती हुई जबान से बिजली पैदा करने का कोई तरीका निकल आए तो पाकिस्तान में 24 घंटे बिजली सप्लाई हो सकती है। और अगर कभी वोल्टेज कम हो जाए तो मेके वालों का जिक्र करके वोल्टेज हाई भी किए जा सकते हैं। जज ने मुल्जम से कहा, जब मैं वकील था तो तुमने एक मुर्गी चुराई थी, फिर जब मैं सरकारी वकील बना तो तुमने बकरी चुराने के जुर्म में आए, और अब जब मैं जज हूं तो तुमने भैंस चुरा ली है। आखिर ऐसा क्यों है? मुल्जम ने कहा, हजूर,
آپ کے ساتھ ساتھ میں نے بھی ترقی کر لی ہے۔ شادی کے 5 سال بعد ایک آدمی نے اپنے دوست سے اس کی شادی شدہ زندگی کے بارے میں پوچھا۔ دل جلا دوست ایک ٹھنڈی آہ بھر کر بولا، شروع میں تو میں اپنی بیوی کو بے پناہ چاہتا تھا، لیکن اب اس سے صرف اور صرف پناہ چاہتا ہوں۔ خان صاحب ایک لڑکی کو بہت پسند کرتے تھے۔ بڑی لڑائیوں اور مشکلوں کے بعد خان صاحب کی شادی اس لڑکی سے ہو گئی۔ رخصتی کے وقت لڑکی اور اس کی ماں گلے لگ کر رونے لگے۔ خان صاحب بھی انہیں دیکھ کر رونے لگ گیا اور بہت جذباتی ہو کر بولے، گل ناز، ہم سب کچھ برداشت کر سکتا ہے، لیکن تمہاری آنکھوں میں آنسو نہیں۔ تم اپنی ماں کے ساتھ خوش رہو، ہم تمہیں طلاق دیتا ہے، طلاق دیتا ہے، طلاق دیتا ہے۔ ڈاکٹر کے کمرے کے باہر انتظار گاہ میں ایک بورڈ آویزا تھا جس پر تحریر درج تھی، خواتین سے گزارش ہے کہ دوران انتظار وہ آپس میں ایک دوسرے کی بیماریوں کے بارے میں گفتگو نہ کریں، کیونکہ جب وہ ڈاکٹر کے پاس پہنچتی ہیں تو ہر خاتون ہر مرض میں مبتلا ہو چکی ہوتی ہے۔ ایک طوطا اور اس کا مالک جہاز میں سفر کر رہے تھے۔ ایئر ہوسٹس پاس سے گزری تو طوطے نے سیٹی بجائی۔ ایئر ہوسٹس نے مڑ کے دیکھا اور مسکرا دی۔ یہ دیکھ کر طوطے کے مالک نے بھی سیٹی بجا دی۔ ایئر ہوسٹس خفا ہو گئی اور شکایت کر دی۔ حکم ہوا کہ دونوں کو چلتے جہاز سے باہر پھینک دیا جائے۔ جب ان کو پھینکنے لگے تو طوطے نے مالک سے پوچھا، اڑ لیتے ہو؟ مالک، نہیں۔ طوطا، پھر اس ماں نو چھیڑیا کیوں سی؟ ایک شوہر نے مرتے وقت اپنی بیوی سے کہا، میری آخری خواہش پوری کر دینا اور میرے مرنے کے بعد کمال صاحب سے شادی کر لینا۔ بیوی نے کہا، کیسی باتیں کرتے ہو؟ کمال تو روز اول سے تمہارا دشمن ہے، پھر ایسے کیوں کہہ رہے ہو؟ شوہر نے کہا، یہی تو میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے مرنے کے بعد اس سے پورا پورا بدلہ لے سکوں۔ ہمارے دوست نے شادی شدہ دوست سے پوچھا، یار تم نے اپنی بیوی کو کس طرح اپنا فرما بردار بنایا ہوا ہے؟ دوست نے جواب دیا، میں سگریٹ نہیں پیتا تھا، لیکن شادی کی پہلی رات میں سگریٹ سلگا کر بیٹھ گیا۔ نئی نویلی دلہن کچھ دیر برداشت کرتی رہی، پھر کہنے لگی، سنیے، کیا آپ سگریٹ پینا نہیں چھوڑ سکتے؟ میں نے کہا نہیں۔ کہنے لگی، پلیز میری خاطر چھوڑ دیں۔ میں نے کہا، یہ لو، آج سے تمہاری خاطر سگریٹ پینا ختم۔ اس بات کو اس نے اتنا اثر لیا کہ میری فرما بردار بن گئی۔ ہمارے دوست نے اس کی بات ذہن میں بٹھا لی اور اپنی شادی کی پہلی رات سگریٹ سلگا کر بیٹھ گیا۔ نئی نویلی دلہن تھوڑی دیر برداشت کرتی رہی، جب بات برداشت سے باہر ہو گئی تو کہنے لگی، سنیے، اگر گولڈ لیف ہے تو ایک سگریٹ مجھے بھی دے دیجئے۔ ایک دوست نے مجھ سے کہا، آج پہلی دفعہ ایک گرل فرینڈ بنا لی ہے، اس کو کیا تحفہ دوں؟ میں نے کہا، انگوٹھی دے دو۔ جواب دیا، وہ تو بہت چھوٹی چیز ہے، کوئی بڑی چیز بتاؤ۔ میں نے کہا، پھر ٹریکٹر کا پچھلا ٹائر دے دو۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی اور مزاحیہ ویڈیوز فوری ملتی رہیں۔